अस्सलाम वालेकुम। संगे पारस बाय महविश इफ्तिखार। लास्ट एपिसोड। नौफल ने जिस वक्त अपने कमरे में कदम रखा रात के 2 बजने को थे। मारे थकन के उसका बुरा हाल हो रहा था। वो सीधा बेड की तरफ आया और तकिया पुश्त पे रखते हुए नीम दराज हो गया था। बेख्तियार पलके मूंदते ही उसने बाजू आंखों पे रख लिया था। तभी एक भीनी सी खुशबू उसे अपने इतराफ मंडलाती महसूस हुई थी। बाजू हटाते हुए उसने सर ऊंचा करके आसपास नजर दौड़ाई थी और तभी उसकी निगाह अपने सराहने पड़े तूबा के काले दुपट्टे से जा टकराई थी। बेख्तियार उसने गहरी सांस लेते हुए बेनियाजी से सर वापस तकिए पे टिकाते हुए आंखें बंद कर ली थी, लेकिन ये भीनी भीनी खुशबू से डिस्टर्ब करने लगी थी। ये तूबा का पसंदीदा परफ्यूम था जो वो अक्सर लगाया करती थी, लेकिन आज से पहले इसकी महक नौफल को कभी भी इतनी नागवार नहीं गुजरी थी जितनी कि इस पल और खासकर अपने इस कमरे में महसूस करके हो रही थी। वो झंझलाया सा उठ बैठा था। बालों में उंगलियां फेरते हुए उसे बाथरूम से पानी गिरने की आवाज सुनाई दी थी। यकीनन तूबा अंदर थी। नौफल खौफजदा सा रुख फेर गया। तभी उसकी नजर ड्रेसिंग टेबल पे सजी तूबा की चीजों पे पड़ी थी और उसकी बमें यकलख तन गई थी। हालांकि लाहौर वाले घर में भी उसके इस्तेमाल का थोड़ा बहुत सामान यूं ही ड्रेसिंग टेबल पे सजा होता था, लेकिन न जाने क्यों उन्हें अपने इस जाती कमरे में यूं इस्तेहकाक से सजा देख के नौफल का पारा चढ़ने लगा था। या ये उसकी सालों पे मुहित वो ना तमाम ख्वाहिश थी जो इन हालात में पूरी होकर उसे लाशऊरी तौर पे तकलीफ पहुंचा गई थी। वो चंद लम्हे उन चीजों को बैठा घूरता रहा था और फिर गुस्से से उठ खड़ा हुआ था। उसका रुख अपनी अलमारी की जानिब था। वो जल्द से जल्द अपने कपड़े तब्दील करके सो जाना चाहता था। एक झटके से अलमारी खोलते हुए उसने कपड़ों की तरफ हाथ बढ़ाया था, लेकिन सामने अपने कपड़ों के साथ तूबा के कपड़े लटकते देखकर उसका दिमाग जैसे घूम गया था। तभी वॉशरूम का दरवाजा खुलने की आवाज आई थी और नौफल के सब्र का पैमाना इन दरो दीवार के दरमियान तूबा की मौजूदगी का सोच के ही लबरेज हो गया था। उसने दांत पीसते हुए पूरी ताकत से अलमारी का दरवाजा मारा था। धमाके की आवाज पे अंदर आती तूबा बुरी तरह डर गई थी। क्या समझती हो तुम खुद को? नौफल घबराते हुए उसकी तरफ पलटा तो अपनी गलती से अनजान तूबा घबरा के चंद कदम पीछे हटी। अपना काठ कबाड़ मेरे इर्द गिर्द सजा के क्या साबित करना चाहती हो तुम? और तूबा उसकी गुस्से की वजह जानकर कदरे पुरस्कून होगी। यही कि मैं आपकी बीवी हूँ, मुतमईन सी कहती वो ड्रेसिंग टेबल की जाने पड़ी तो ये तजाहिल आरफाना नौफल का खून खुला गया। वो चील की तरह आगे बढ़ा और तूबा को उसकी कोहनी से पकड़ के एक झटके से अपनी जानिब घुमा दिया। उसकी भीगी जुल्फों से पानी के कतरे उड़ के नौफल जाह के चेहरे और गर्दन पे गिरे थे, लेकिन किसी लतीफ एहसास ने उसके अंदर हलचल नहीं मचाई थी। अलबत्ता तूबा की सांस एक लम्हे को जरूर रुक गई थी। यहाँ आकर तुम कुछ ज्यादा खुश फहम नहीं होगी? उसकी आंखों में देखता वो भींचे भींचे से लहजे में बोला तो उसका सुरख चेहरा तूबा की आंखों में सरासीमगी फैला गया। उसने थूक निगलते हुए अपनी हिम्मत मुजतमा की। खुश फहमी की क्या बात है? क्या मैं आपकी बीवी हूँ? बहुत जल्दी याद आ गया कि तुम मेरी बीवी हो। नौफल का इस्तेहज़ाइया अंदाज तूबा की रंगत फीकी कर गया। चले, याद तो आया। आपकी तरह हर रिश्ता याद होते हुए भी उससे मुंह मोड़ने पे तो नहीं तुली हुई। उसकी आंखों में देखते हुए वो रंजीदा सी बोली, इसकी जिम्मेदार भी तुम ही हो। वो तलक हुआ तो अब माफी भी तो मांग रही हो ना? माफ कर दे नौफल। तूबा ने अचानक हाथ बढ़ा के उसके गाल को छुआ। उसकी नरम और ठंडी उंगलियों का लम्स नौफल जाके अंदर फरेरी सी दौड़ा गया। वो जोर से उसका हाथ झटकते हुए पीछे हट गया। मेरे ख्याल में ये जो तुम्हारे लिए काफी है। और तूबा साकत से उससे देखे चली गई। दोबारा मुझ पे ये हरबे आजमाने की कोशिश मत करना। उंगली उठाए वो उसे सख्त लहजे में बावर करवाता तेज कदमों से जाके बाथरूम में बंद हो गया। तुम्हारे तज़हीक के तूबा की आंखों में आंसू तैरने लगे। उसके जहन में तो ऐसी कोई बात दूर तक नहीं थी। और इसी बात का आप शायद फायदा उठाना चाह रहे। अचानक न जाने कहां से शादी की अवलीन शब कहा गया। उसका अपना कारदार जुमला उसकी याददाश्त में ताजा हो गया तो तूबा अपनी पलकें झपकना भूल गई। कोई ऐसा जख्म है तूबा नूफल जो तुमने उस शख्स के सीने पे नहीं लगाया? उसके अंदर से किसी ने सवाल किया तो वो बेख्तियार सिसक उठी। मुझे आपसे कोई गिला नहीं नौफल,
कोई गिला नहीं। दरमियान के 2 दिन तेजी से गुजरे थे। साहा मायूं बैठ चुकी थी। नौफल की मसरूफियत अपने अरूज पर थी। वो बहन की शादी में हर चीज परफेक्ट चाहता था। घर में भी हर वक्त की हलचल थी। सुबह तो अपने तौर पे साथ साथ बेटे के वलीमे की तैयारियों में भी मसरूफ थी। बामी रजामंदी से मुहिब और मां नूर की मंगनी की रस्म भी उसी रोज तय पाई थी। नौफल के फंक्शन के लिए हाल तो बहुत पहले ही बुक हो चुका था। अब सिर्फ उन्हें मेन्यू फाइनल करके बताना था। वलीमा का कार्ड सबाहत अजीजा और कारुम ज़हा के कार्डों के साथ बांट चुकी थी। मां नूर की तैयारी भी मुकम्मल थी। अलबत्ता तूबा के लिए जेवर और जूड़ा ज़हा की चीजों के साथ ही आने वाला था। अब सिर्फ नौफल के अपने कपड़े रह गए थे जिन्हें वो मुसलसल नजरअंदाज किए हुए था। उसकी ये लापरवाही सबाहत को रह रह के गुस्सा दिलाने लगी थी। बिलाखिर तंग आकर उन्होंने नौफल को बताए बगैर जबरदस्ती मुहिब और आली की पसंद से नौफल की अर्जेंट शूटिंग का आर्डर दे दिया था। आली और नौफल की बातचीत बंद थी। नौफल को कराची आया चौथा दिन था, लेकिन वो अब तक उससे मिलने नहीं आया था। सबाहत की तैयारियां देख देख के तोबा को अब घबराहट होने लगी थी। नौफल ने इस तकरीब के बारे में क्या सोच रखा था, वो कतई तौर पे अनजान थी। उस रात के बाद दोनों में कोई बात नहीं हुई थी। नौफल ने उसे मुकम्मल तौर पे नजरअंदाज कर रखा था, लेकिन तोबा सबकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए उससे बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में पेश आती थी, जिसका जवाब मजबूरन नौफल को भी नॉर्मल अंदाज में देना पड़ता था। ऐसे ही अजीब सूते हाल में घिरे साहा की मेहंदी का दिन आ गया था। सबाहा ने तोबा और मां नूर के लिए मेहंदी और बारात के कपड़े खुद तैयार करवाए थे, जो कि दोनों को ही बेहद पसंद आए थे। ज़हा की सहेलियां आज सुबह से ही पहुंची हुई थी। तकरीबन 12 बजे के करीब मेहंदी लगाने वाली लड़कियां भी आ गई थी। सिवाय दुल्हन के उन सभी ने आज मेहंदी लगाने का प्रोग्राम बना रखा था। सबाहत के कहने पे मेहंदी वाली ने तोबा के हाथों पैरों को भी किसी दुल्हन की तरह सजा दिया था। सुहाग और शगन की इस निशानी को देख के तोबा की आंखें बाहर आई थी। जब नौफल जहाँ के साथ की उसे कोई ख्वाहिश ना थी, तो किस्मत ने जबरदस्ती उसे उसकी रफाकत अता कर दी थी। और आज जब तोबा का रोम रोम उसके साथ का आरज़ूमंद था, तो अपना हाथ छुड़ाने के दरपे हो गया था। अपने नसीब के इस नारवा सलूक पे उसका दिल दर्द से भर आया था। अपने कमरे में जी भर के आंसू बहाने के बाद जिस वक्त वो बाहर आई, चाय का फरमाइशी दौर चल रहा था। वो चुप चुप किचन में आके काम में लग गई। मेहंदी वो कुछ देर पहले ही धो चुकी थी। उस खुशबूदार अज़ियत को मजीद बर्दाश्त करना उसके बस की बात ना थी, लेकिन इस आधे पौने घंटे में ही मेहंदी उसके हाथों पैरों में खूब रच गई थी। मुलाजमा के हाथ और चाय भिजवा के वो फ्रिज में रखा दूध उबालने के ख्याल से देगची निकाल के कुकिंग रेंज के करीब आ खड़ी हुई थी, जब नौफल अपने ध्यान में बोलता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। गुल बीबी, 1 कप काफी। जो ही उसकी नजर मुलाजमा के बजाय तोबा पे पड़ रही थी, वो यकलख्त खामोश हो गया था। तोबा ने एक बेतासुर नजर उसके चेहरे पे डाली थी और पलटकर कैबिनेट में से काफी की बोतल निकालने लगी थी। जहमत करने की जरूरत नहीं। उसे काफी निकालता देखे वो सपाट लहजे में बोला तो तोबा जो पहले ही जली बैठी थी खोल उठी। जब तक बंदी हुई हूं ना आपके साथ, मैं ऐसी हर जहमत करती रहूंगी। जिस दिन फारिग कर देंगे उस दिन बनवा लीजिएगा किसी और से। नौफल की आंखों में देखती वो गुस्से से बोली तो नौफल उसकी नाक और आंखों की सुर्खी देखकर चौंक गया। पता नहीं खुद को क्या समझते हैं। बोतल स्लैब पे पटकते हुए आवाज बुलंद बुड़बुड़ाती काफी मेकर की तरफ बढ़ गई, तो नौफल उसकी पुश्त को देखता लब बेंच एक तरफ रखी मेज और कुर्सियों की जानिब चला आया। सुबह से भागदौड़ करते करते वो उस वक्त शदीद थकन महसूस कर रहा था और बाहर फैला हंगामा उस थकन में इजाफे का बायस बन रहा था। कुर्सी संभालते हुए उसने अपना सर पुश्त पे डाल दिया था और उंगलियों से आंखों को दबाने लगा था। चंद लम्हों में ही किचन में काफी की महकती खुशबू फैलने लगी, तो तोबा ने एक तरफ रखा कप उठाकर अपने सामने किया। काफी मेकर से केटल निकाल के वो अपने ध्यान में काफी डाल रही थी, जब शूं की आवाज के साथ चूल्हे पे रखा दूध उबल के देगची से बाहर आ गिरा था। तोबा बुर खिला के पलटी थी और उसे बुखलाहट में उबलती हुई काफी उसके हाथ पे आ पड़ी थी। दिलदोज चीख के साथ उसने केटल पटकते हुए अपना हाथ थाम लिया था। चीख की आवाज पे नौफल एक झटके से सीधा हुआ था। तोबा को अपना हाथ पकड़े देके वो गैर इरादी तौर पे उठकर तेजी से उसके करीब चला आया था। क्या हुआ? परेशानी से पूछते हुए उसने तोबा का हाथ देखने के इरादे से जो ही पकड़ना चाहा, उसने गुस्से से अपना हाथ खींच लिया।
اس کی حرکت نوفل کی پیشانی شیخ نالود کر گئی۔ اس نے ایک تیز نظر طوبا پہ ڈالتے ہوئے اس کا ہاتھ جھپٹا اور اپنے سامنے کر لیا، لیکن اس کے ہاتھ پہ نگاہ پڑتے ہی نوفل کی نظریں ٹھٹک گئی۔ گورے ہاتھوں پہ سجی سرخ مہندی اس قدر دل فریب لگ رہی تھی کہ وہ ایک لمحے کے لیے اپنا سارا غصہ بھول گیا تھا۔ ان ہاتھوں پہ مہندی کا رنگ دیکھنا اسے کتنا پسند تھا۔ یہ اگر اس پر طوبا حسن جان لیتی تو شاید کبھی اپنی ہتھیلیوں کو کوڑا نہ رہنے دیتی، لیکن افسوس کہ ان کے درمیان ایسا کوئی تعلق نہیں رہا تھا جس کی بنیاد پہ وہ ان حنائی ہاتھوں کو لبوں سے لگا کے اپنی خواہش کا اظہار کر دیتا۔ اس انکہی حسرت نے نوفل جا کے دل میں درد کی نئی لہر اٹھا دی تھی۔ اس نے لب بھینچے طوبا کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی وہ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا کچن سے باہر نکل گیا تھا۔ شہر کے خوبصورت لان میں زہا کی مہندی کی تقریب سجائی گئی تھی، جہاں ہر سو روشنیوں، رنگوں اور خوشبوؤں کا پہرا تھا۔ مانو رائل بلو کلر کے فراک اور چوڑی دار پاجامے میں اپنے لمبے بالوں کی چھٹیاں میں موتی کے ننھے ننھے پھول پروئے ہر سو اٹھتی پھر رہی تھی، جبکہ طوبا ڈارک گرین شلوار قمیض میں شانوں پہ بڑا سا دوپٹہ پھیلائے کھلے بالوں، میک اپ اور گولڈ جیولری کے ساتھ اتنی خوبصورت اور بدلی ہوئی لگ رہی تھی کہ نوفل جا کی نظریں کتنی ہی بار اس کے دمکتے ہوئے روپ سے جا الجھی تھی۔ دونوں گھروں کے مردوں نے آج کی تقریب کے لیے کاٹن کے سفید شلوار قمیض سے تن کیے تھے، اور سفید شلوار قمیض میں تو طوبا کو نوفل ہمیشہ ہی بہت اچھا لگا کرتا تھا، لیکن آج تو اس کی وجاہت اور وقار کے رنگ ہی کچھ اور تھے۔ وہ اتنا شاندار لگ رہا تھا کہ کتنی ہی نظریں اس کے قدموں سے لپٹی جا رہی تھی۔ لڑکے والوں کی آمد کے ساتھ ہی ہلچل مچ گئی تھی۔ علی فہد، ان کے کزنز اور دوستوں نے وہ بنگڑا ڈالا کہ زمین ہل کر رہ گئی تھی۔ گھر کی ایک اچھی اور ذمہ دار بہو کی طرح طوبا نے آگے بڑھ کر سبھی مہمانوں کا استقبال کیا تھا۔ چونکہ زہا اور فہد کا ابھی نکاح نہیں ہوا تھا، اس لیے دونوں کو الگ الگ رسم کے لیے لایا گیا تھا، جس کے بعد دونوں طرف سے خوب ہی رونق لگائی گئی تھی۔ اس رونق میں طوبا کو پیش دیکھ کے نوفل کا دل مزید گمسم سا ہو گیا تھا۔ اپنی زندگی کے حاصل سے دستبرداری بھلا کہاں آسان تھی۔ لڑکے لڑکیوں کی یہ رونق ذرا تھمی تو مہمانوں کے لیے کھانا لگا دیا گیا۔ ایسے میں صباح طوبا کو لیے ایک ادیڑ عمر کپل کے پاس چلی آئیں تو وہ بے اختیار چونک گئی۔ اس سے ملے بھائی صاحب، یہ ہے نوفل کی دلہن۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے تعارف کروایا تو طوبا نے بغور ان انکل کو دیکھتے ہوئے سلام کیا جو اسے کچھ جانے پہچانے سے لگ رہے تھے۔ اس سلام کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے شفقت سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا تھا۔ ماشاءاللہ، بہت پیاری بچی ہے، میرے خیال میں آپ نے اسے پہچانا نہیں۔ صباح نے محفوظ نظروں سے انہیں دیکھا تو اب کہ انہوں نے بغور طوبا کو دیکھا، انہیں الجھن میں دیکھ کے صباح خود ہی بول پڑی، حسن بھائی کی بیٹی ہے یہ، اور طوبا یہ ہیں تمہارے مینیجر انکل خالد صاحب۔ اور خالد قریشی کو یوں لگا تھا جیسے انہیں کسی کرنٹ نے چھو لیا۔ نوفل نے حسن مجتبیٰ کی بیٹی سے شادی کی تھی، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ ان کے چہرے پہ در آنے والی حیرت اتنی شدید تھی کہ طوبا چونکے بغیر نہیں رہ سکی تھی۔ اچھا، کیسی ہو بیٹا؟ خود کو سنبھالتے ہوئے وہ مسکرا کر گویا ہوئے تو طوبا عجیب سا محسوس کرتی ان سے بات کرنے لگی۔ اس دوران صباحت انجمن اور مانور کو بلانے چلی گئی تو طوبا ان کے چہرے کے ناقابل فہم تاثرات سے الجھتی جلدی وہاں سے ہٹنے کے لیے پر تولنے لگی۔ اچھا انکل انٹی، اب کھانا کھائیں، میں ذرا مہمانوں کو دیکھ لوں۔ اس نے شائستگی سے معذرت کی تو خالد صاحب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ طوبا دل ہی دل میں شکر ادا کرتی پلٹ کر آگے بڑھی تھی، لیکن ابھی محض چند قدم ہی اٹھا پائی تھی کہ اپنے پیچھے بڑھنے والی خالد انکل کی حیرت زدہ آواز پہ اس کا وجود ایک پل کو ساکت ہو گیا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا نوفل نے حسن مجتبیٰ کی بیٹی کے ساتھ شادی کیسے گوارا کر لی۔ اور طوبا اپنی پلکیں جھپکنا بھول گئی تھی۔ یہ خالد صاحب ایسے کیوں کہہ رہے تھے؟ آہستہ بولیں، کہیں وہ سن نہ لے۔ درسیدہ نگاہوں سے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے ان کی بیگم نے انہیں ٹوکا۔ طوبا کا دل تیزی سے ڈوب کر ابھرا۔ حسن مجتبیٰ کی بیٹی میں ایسی کون سی برائی تھی جو نوفل جا اسے شادی نہیں کر سکتا تھا؟ سائیں سائیں کرتے دماغ کے ساتھ اس نے اپنے پیروں کو جنبش دی تھی، لیکن اس سوال کی بازگشت پھر سارا وقت اس کے ساتھ رہی۔ نوفل جس وقت کمرے میں آیا رات کے 3 بج رہے تھے، اس کا خیال تھا کہ طوبا ابھی تک سب کے ساتھ باہر ہی تھی۔ کمرے میں پھیلا اندھیرا اس کے اندازے کی درستگی کا غماز تھا۔ دروازہ بند کرتے اس نے سوئچ بورڈ پہ ہاتھ مارا تو آن کے آن میں کمرہ روشن ہو گیا تھا۔
اور ساتھ ہی صوفے پہ اپنا سر پشت پہ گرائے بیٹھی طوبا کا وجود بھی واضح ہو گیا۔ اسے دیکھ کے نوفل بے اختیار چونک گیا۔ وہ یوں اندھیرا کہ یہ کیوں لیٹی تھی، الجھ کر سوچتے ہوئے وہ بنا کچھ پوچھے بیڈ پہ آ بیٹھا تھا۔ اپنے پیروں کو پیشابی چپلوں کی قید سے آزاد کرتے ہوئے اس نے گھڑی اتار کر سائڈ ٹیبل پہ رکھی تھی۔ جیب سے اپنا والٹ اور موبائل نکال کر وہ ابھی کھڑا ہی ہوا تھا، طوبا کی آواز نے اسے ساکت کر دیا تھا۔ حسن مجتبیٰ کی بیٹی میں ایسی کون سی برائی تھی نوفل جہاں کہ آپ اس سے شادی نہیں کر سکتے تھے؟ اس کی بات پہ نوفل نے پلٹ کر نہ سمجھی کے عالم میں اسے دیکھا تو وہ دھیرے سے سیدھی ہو بیٹھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر نوفل کی گلچن دو چند ہو گئی۔ وہ ابھی تک انہی سبز کپڑوں میں تھی، سر دوپٹہ اتار کر ایک طرف ڈال دیا گیا تھا اور کھلے بالوں کو جوڑے کی شکل میں لپیٹ لیا تھے۔ یہ لاپرواہی اس کی ذات کا خاصہ نہ تھی۔ نوفل نے بے اختیار اس کے وجود کی حشر سامانیوں سے نظریں چرا لی تھی۔ کیا فضول باتیں کر رہی ہو؟ اس سے پار لہجے میں گویا ہوا۔ اس کے جواب پہ طوبا کے لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ یہ میرا نہیں، خالد قریشی کا کہنا ہے۔ خالد قریشی کو تو جانتے ہیں نا آپ؟ اور نوفل؟ خالد صاحب کا نام اس کے منہ سے سن کے پتھر کا ہو گیا۔ طوبا اٹھ کے دھیرے دھیرے سے چلتی اس کے مقابل آ کھڑی ہوئی۔ آپ کے تاثرات بتا رہے ہیں کہ آپ میری بات کا مطلب بخوبی سمجھ گئے ہیں۔ اس کے چہرے پہ نظریں جمائے وہ دل گرفتہ سی بولی تو نوفل نے سرا سے خود کو سنبھال لیا۔ تم غلط سمجھ رہی ہو، ایسا کچھ بھی نہیں۔ نظریں چراتے ہوئے اس نے تیزی سے وہاں سے ہٹنا چاہا تھا، لیکن طوبا نے اس کی آستین پکڑ لی۔ نہیں نوفل، آج نہیں، آج میں کسی تیسرے کے پاس نہیں، سیدھی آپ کے پاس آئی ہوں۔ آپ کو گلہ ہے نا کہ میرے لیے آپ کا کہاں معنی نہیں رکھتا؟ طوبا نے رک کے نوفل جا کے آنکھوں میں دیکھا تو وہ ساکت نظروں سے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ آج صرف آپ بولیں گے اور میں آنکھیں بند کر کے یقین کروں گی، لیکن میرے سوال کا جواب آپ کو ہر قیمت پہ دینا ہوگا۔ اور نوفل کے لب سختی سے ایک دوسرے میں پیوست ہو گئے تھے۔ یہ اعتبار آغاز وہ کسی کڑوی حقیقت سے کرنے پہ تل گئی تھی۔ میرا نہیں خیال کہ ہمیں ان گزری باتوں کو خریدنا چاہیے۔ اس نے کمزور سی کوشش کی تھی طوبا کو آنے والی گھڑیوں کی اذیت سے بچا لینے کی۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں نوفل، طوبا بے تاثر لہجے میں بولی تو نوفل جا کے بازو پہ اس کا ہاتھ ہٹاتا بیڈ پہ بیٹھ گیا۔ طوبا اسے دیکھتے ہوئے قدرے فاصلے پہ جا بیٹھی تھی۔ نوفل نے ایک نظر اس پر ڈالتے ہوئے نگاہیں جھکا لی تھی۔ اس نے کہنا شروع کیا اور دھیرے دھیرے سب کچھ اسے بتاتا چلا گیا تھا، حسن مجتبیٰ کی نیت کے کھوڑ سے لے کر ان کی موقع پرستی تک، اور اس موقع پرستی سے لے کر اپنے بابا کے ساتھ کی گئی ان کی زیادتی تک، منصور جاں کو پہنچنے والا صدمہ، ان کی موت، نوفل کی سنائی گئی حسن مجتبیٰ کی من گڑت کہانی، جھوٹے کاغذات، جعلی دستخط، اس کی تکلیفوں سے حسن مجتبیٰ کے چشم پوشی، کراچی میں خالد صاحب سے نوفل کی اتفاقیہ ملاقات اور اس ملاقات کے نتیجے میں سچائی کا اس پہ کھلنا، یہ سب دہراتے ہوئے نوفل کے اندر وہی ٹوٹ پھوٹ ایک بار پھر مچ گئی تھی جو ان گزرے سالوں میں جھیل چکا تھا۔ میں اگر چاہتا تو اسی وقت پلٹ کے ان سے ایک زیادتی کا بدلہ لے سکتا تھا، لیکن میرے پیش نظر صرف اماں جان اور تم دونوں کی ساتھ تھی۔ میں ایک بیوی اور ایک بیٹی کو ان کے شوہر اور باپ کا یہ روپ نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ میں اپنی ذات سے تمہیں مزید دکھ نہیں پہنچانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اس طلاق حقیقت کو اپنے اندر ہی دفن کر لیا اور بہت خاموشی سے بند تم لوگوں سے ہر رابطہ ختم کر دیا تھا۔ اور طوبا نے اپنی برستی آنکھیں مارے قلب کی سختی سے بند کر لی تھی۔ سچائی کیا تھی اور وہ آج تک کیا سمجھتی آئی تھی؟ اس نے تو حقیقتاً بڑی بے خبری میں زندگی گزارتی تھی۔ اس کا پورا وجود جیسے نچڑ کر رہ گیا تھا۔ اس کے باپ کی عصمت، نیکی اور شرافت کا بت پاش پاش ہوا پڑا تھا۔ وہ خود میں زندگی کی کوئی رمق محسوس کرتی بھی تو کیسے؟ اسے فقر رنگت لیے بے جان آنکھوں سے خاموش آنسو بہاتا دیکھ کے نوفل کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ آج ایک بیٹی نے صحیح معنوں میں اپنے باپ کو کھو دیا تھا۔ طوبا، نوفل کی نرم پکار پہ اس نے آہستگی سے اپنی آنکھیں کھول دی تھی۔ میں کچھ کہنے کی خواہش ابھی اس کے لب ہلے ہی تھے کہ طوبا نے ہاتھ اٹھاتے ہوئے اسے روک دیا تھا۔ نوفل نچلا لب دانتوں تلے لیے اسے دیکھتے چلا گیا۔ وہ آہستگی سے اٹھی تھی اور دھیرے دھیرے سے چلتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ نوفل بے چین سا اٹھ کے اس کے پیچھے پڑا تھا، لیکن چند قدموں کے بعد ہی اس کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ اس کے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں تھا اور طوبا کا غم بہت بڑا تھا۔ شاید اسے یہ لمحے صرف اپنی ذات کے ساتھ ہی درکار تھے۔ وہ بے بس سا صوفے پہ گر سا گیا تھا۔
ساری رات نوفل کی آنکھوں میں کٹی تھی. طوبا نے خود کو اسٹڈی میں بند کر لیا تھا. یہ بھی شکر تھا کہ وہ جس وقت کمرے سے نکلی تھی پورا گھر سونے کے لیے لیٹ چکا تھا. ایسے میں نوفل تنہا ہی اس کے لیے جاگتا رہا تھا. صبح کی روشنی نے جب آسمانوں کے کنارے کو چھوا تھا تب کہیں جا کے اس کی آنکھ لگی تھی. اس کا ذہن سوئی جاگی سی کیفیت میں تھا جب اسے اپنے پیروں پہ کسی نرم سی چیز کا احساس ہوا تھا. وہ ایک جھٹکے سے سیدھا ہوا تھا اور طوبا کی ہنائی ہتھیلیاں اپنے پیروں پہ جمی دیکھ کر اس کی دھڑکن رک گئی تھی. یہ کیا کر رہی ہو؟ اس نے بجلی کی سی تیزی سے پاؤں سمیٹے تھے. طوبا پائنتی کے پاس زمین پہ جھکی بیٹھی ساروں کی تار ہو رہی تھی. میں آپ سے معافی مانگنا چاہتی ہوں نوفل. آپ مجھے اور میرے مرحوم باپ کو معاف کر دیں. ہم دونوں ہی اپنی اپنی جگہ پہ آپ کے گناہ گار ہیں. کاش کہ پاپا زندہ ہوتے تو میں ان سے پوچھتی کہ انہوں نے کیوں لالچ میں اندھا ہو کے یہ ظلم کمایا، کیوں اپنی بیٹی سے عمر بھر کے لیے اس کا غرور، اس کا مان چھین لیا. مگر انہوں نے تو مار کے مجھ سے شکوے کا یہ آخری حق بھی چھین لیا. مجھے تادم مرگ خود سے نظریں ملانے کے لائق نہیں چھوڑا. یہ آپ نے کیا کر دیا پاپا، کیا کر دیا؟ اپنا سر تھامے وہ پھوٹ پھوٹ کے روتی چلے گئی تو نوفل کو لگا جیسے کسی نے اس کا دل مسل ڈالا ہو. ایسے مت کہو. کیوں نہ کہوں؟ آخر کس مٹی سے بنے ہیں آپ؟ اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا. اتنا کچھ ہو جانے کے باوجود آپ آخری وقت میں ان کے لیے سب تر بھاگ دوڑ کرتے رہے. میری سالوں پہ محیط بدگمانیوں کے باوجود، میری کمزور اور ناکارہ محبت کے باوجود آپ ہر آن مجھے اذیتوں سے بچانے کے لیے گوشہ رہے، ہر مقام پہ میری ڈھال بنے رہے. اور میں نے بدلے میں کیا کیا؟ اس نے روتے ہوئے نوفل کو دیکھا. میں نے سوائے درد اور بے اعتباری کے آپ کو کچھ نہیں دیا. آپ کی عصمت اور میری کمصرفی کا کوئی مقابلہ نہیں. نوفل، ایک بار اماں جان نے آپ سے کہا تھا، آج میں کہتی ہوں میں آپ کے قابل نہیں. پلیز پلیز مجھے اپنی زندگی سے اب بھی اسی وقت بے دخل کر دیں، محروم کر دیں مجھے اپنی مہربان ذات سے. یہی مجھ جیسی ناقدر شناس کی سزا ہونی چاہیے. اس نے سسکتے ہوئے اپنے ہاتھ باندھ دیے تھے اور نوفل کے لیے جیسے وقت کی گردش تھم سی گئی تھی. یہ ہاتھ، یہ وجود اس کے قدموں میں جھکنے کے لیے تو نہیں بنے تھے. وہ سرتاپا لفظ پچھتاوے کی عملی تفسیر نہیں بیٹھی تھی. اس کا ایک ایک اشک ندامت سے پر تھا. وہ جدائی کو اپنا مقدر بنانا چاہتی تھی. اس سے پڑھ کر وہ اپنے لیے کیا کفارہ تجویز کر سکتی تھی. نوفل جا کے اندر سے غصہ اور شکوہ مٹنے لگا تھا، یہاں تک کہ اس کے دل میں ایک بار پھر سوائے محبت کے طوبا حسن کے لیے دوسرا کوئی جذبہ نہیں بچا تھا. اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے اس نے نرمی سے بلکتی ہوئی طوبا کو شانوں سے تھام کے اٹھایا تھا. اس کے چھونے کی دیر تھی. طوبا کا ضبط بکھر گیا تھا اور نوفل جا کے مضبوط سینے سے جا لگی تھی اور یوں ٹوٹ کے روئی تھی کہ اسی اپنی آنکھیں بھی پیگ گئی تھی. نوفل جا اپنی طوبا کے بغیر نہ کچھ تھا، نہ ہے اور نہ کبھی ہو سکتا ہے. بس ایک یہی سچ ہے، باقی ہر چیز جھوٹ، صرف جھوٹ ہے. اپنے جذبوں کی تمام تر شدت کے ساتھ نوفل نے اسے خود میں سمیٹ لیا تھا. وہ تجدید محبت کے اس لمحے کو اپنی روح کی گہرائیوں سے محسوس کرنا چاہتا تھا. باہر. طوبا نے اپنے کمرے میں داخل ہونا چاہا تھا جب اندر سے نکلتا محب تن کے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا. بتایا نہیں اندر تمہارا داخلہ ممنوع ہے، مگر آپ اندر کر کیا رہے ہیں؟ طوبا کا تجسس نے گھیرا. آج صبح سے ہی محب صاحب نے اس کی اس کمرے میں انٹری پہ پابندی لگا رکھی تھی. بم بنا رہا ہوں، وہ چل کے بولا تو طوبا کی ہنسی چھوٹ گئی. مجھے تو آپ پہلے ہی خاصے مشکوک لگتے تھے، حد ادب گستاخ لڑکی. محب کی آنکھیں نکالنے پہ طوبا ہنس پڑی. اچھا اب ہٹے نا، مجھے اپنی تیاری کرنی ہے. آج زاہا کا ولیمہ تھا. مہندی کے اگلے روز وہ باخیر و عافیت اپنی ماں اور بھائیوں کی دعاؤں کے ساتھ سائے تلے فہد کے سنگ رخصت ہو گئی تھی. تمہیں جو بھی تیاری کرنی ہے جا کے کسی اور کمرے میں کرو، لیکن میری ساری چیزیں تو اندر پڑی ہیں. طوبا نے دہائی دی. تبھی مانو راہداری میں داخل ہوئی تھی. اس پہ نگاہ پڑتے ہی محب کے دانت نکل آئے تھے. اے حسینہ ذرا بات سننا. اس کے انداز پہ وہ دونوں بے ساختہ ہنس پڑی تھی. جی فرمائیں. مانور مسکراتے ہوئے اس کے مقابل آ کھڑی ہوئی تو محب نے اپنا دل تھام لیا. ہائے، اس طرز تخاطب کے بعد کس کافر میں کچھ کہنے کی ہمت رہی ہے؟ اس کے بعد پہ مانور نے اپنی ہنسی دباتے ہوئے چہرہ جھکا لیا. طوبا نے مصنوعی غصے سے اپنے دیور محترم کو گھورا. زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں.
तुम तो रोगन जिंदा की तरह सर पे सवार हो, तुम्हारी मौजूदगी में क्या खाकरी होना है। मुहिब के बुरा समूह बनाने पे तुबा अपनी हंसी दबाती मानूर की तरफ पलटी। मानूर, अंदर से जाके मेरा व्हाइट ड्रेस और उसके साथ की सारी चीजें ले आओ। गुड आइडिया, मैं भी साथ चलता हूँ। मुहिब की आंखें चमकी। कोई नहीं जी, आप यहीं मेरे साथ ठहरेंगे। तुबा की इस्तहज़ाइया अंदाज पे मानूर हंसती हुई कमरे में चली गई थी। बाहर खड़ा मुहिब तुबा बीबी को फक्त घूर के रह गया था। वलीमा का फंक्शन शानदार रहा था। लाइट पिंक शरारे में ज़ाहा का मुस्कुराता चेहरा सभी को मुतमिन कर गया था। वापसी में ज़ाहा उन सबके हमरा अपने मेके आई थी। दोनों सहेलियों ने मिलकर ज़ाहा के कमरे में ही रात गुजारी थी। कल ज़ाहा की चौथी और तुबा का वलीमा था। इस हवाले से ज़ाहा की छेड़छाड़ तुबा के आरिस रंगीन कर की थी। सही मायनों में तो वो कल नौफल जा की दुल्हन बनने वाली थी और यह एहसास तुबा के लिए बहुत अनोखा, बहुत दिल धड़का देने वाला था। जिंदगी में अगर कोई लम्हा मुकम्मल था तो वो यही था, और अभी था। ग्रे और सिल्वर के मुनफरिद कॉम्बिनेशन में ब्लैक सूटिंग में मलबूस नौफल जाके पहलू में बैठी तुबा को आज अपना बख्त सितारों से भी बुलंद महसूस हो रहा था। उसके रब ने उसे नौफल जा का साथ, उसकी तमाम तर मोहब्बत के हमरा अता कर ही दिया था। इस रहमत खुदाबंदी पे वो इतनी खुश थी कि लफ्ज खुशी उसे अपने एहसासात के आगे छोटा लगने लगा था। उसके लब कलियों की तरह खिले हुए थे और उसकी ये मुस्कुराहट ही नौफल जा के दिली इत्मीनान और खुशी के लिए काफी थी। उन दोनों के एक दूसरे के संग यूं हंसता मुस्कुराता देख के आली ने सुकून का सांस लिया था। ये मुआजिज़ा कैसे रूनुमा हुआ था वो नहीं जानता था। उसके इत्मीनान को यही वो था कि उसकी दोस्त की जिंदगी से आखिरकार सारी उलझनें दूर हो गई थी और मोहब्बत ने उनके दिलों से हर शिकवा मिटा के उन्हें हमेशा के लिए एक दूसरे का बना दिया था। उस लम्हे हर सो हाल में खुशियां खुशियां बिखरी हुई थी। थोड़ी देर पेशतरी मुहिब जाने मान नूर हसन की उंगली में अंगूठी पहनाकर उसे खुद से मंसूब कर लिया था। इन यादगार लम्हों में सबाहत और अंजुमन की खुशी दीदनी थी। यही हाल ज़ाहा का भी था, जो दुल्हन की तरह सजी अपने दोनों भाइयों की खुशियों में चहकती फिर रही थी। घर पहुंच के सबाह ने अपनी बहू के साथ शगन की हर रस्म पूरी की थी। वो अपने बेटे की शादी का हर अरमान आज पूरा करना चाहती थी। ऐसे ही हंसते मुस्कुराते माहौल में जब ज़ाहा और मानूर ने तूबा को उसके कमरे में पहुंचाया था तो वो एक लम्हे के लिए पलके झपकना भूल गई थी। उसका कमरा गुलाबों और मोतियों से यूं सजा हुआ था जैसे वो आज इस घर में रुखसत होकर आई हो। कैसा लगा मुहिब भाई का कारनामा? ज़ाहा ने मुस्कुराकर पूछा तो तूबा की आंखें इन सब की इस तरजा मोहब्बतों पे भर आई। ओ प्लीज अब रोना मत। ज़ाहा की दहाई पर तूबा रोते रोते हंस पड़ी थी। उसे कमरे में बिठाकर वो दोनों भाई चली गई थी। तूबा धड़कता दिल लिए दरवाजे पे इन सब की नौफल के साथ नेक पे होने वाली बहस को सुनती रही थी। ये मामला निपटा था तो नौफल को अंदर आने की इजाजत मिली थी। इसकी आमद का एहसास पाके तूबा के अंदर हलचल मच गई थी। नौफल जहाँ दरवाजा बंद करके धीरे धीरे कदम उठाता उसके मुकाबले आ बैठा था। तूबा की झुकी नजरें अपने लर्जते हाथों पे जमी थी। उसे यूं अपना मुंतजिर पाके नौफल के दिल ने बेख्तियार एक बीट मिस की थी। क्या तुमने खुद को कभी दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान महसूस किया है तूबा? गंभीर आवाज में पूछा गया सवाल तूबा की समातों से टकराया तो उसने अपना निचला लब दांतों तले दबाते हुए आहिस्तगी से अस्पात में सर हिला दिया। कब? नौफल ने उसके चेहरे पे साया फगन पलकों की जालर को देखा। आज? अभी? इसी लम्हे? धीरे से कहते हुए उसने नजर उठा के नौफल जाके आंखों में झांका तो उसे लगा जैसे उसे सारे जहां की दौलत मिल गई हो। उसका चेहरा यकलक चमक उठा था। उसने मुस्कुराते हुए तूबा के हाथों की तरफ देखा जिन पे निहायत मेहनत से दोबारा मेहंदी लगाई गई थी। नौफल ने नरमी से उसके दोनों हाथ थाम लिए थे। तूबा की धड़कनों में ताश सा बरपा हो गया था। तुम्हें मालूम है तुम्हारे हाथों पे मेहंदी का रंग मुझे कितना पसंद है? उसने तूबा की आंखों में देखते हुए इस्तफसार किया तो उसके लबों पे शर्मगीन मुस्कुराहट फैल गई। कितना? इतना। नौफल ने चेहरा झुकाते हुए अपने लब उसकी हथेलियों पे रख दिए थे और तूबा पूरी जान से कांप उठी थी। ये उसकी मोहब्बत का उसे आज तक मिलने वाला पहला तोहफा था। उनके दरमियान हायल फासले अब भी बरकरार थे। शायद नौफल को इन्हीं खूबसूरत लम्हों का इंतजार था। उसके गुलाबी चेहरे को मखमूर नजरों से तकते हुए नौफल ने साइड टेबल की दराज में रखा वेलवेट बॉक्स निकाल कर खोला तो तूबा की आंखों में मौजूद कंगनों को देख के हैरत आ रही। आप मुझे तोहफा दे चुके हैं?
اس نے اپنا ہاتھ سیدھا کرتے ہوئے نوفل کے سامنے کیا تو وہ اس کی انگلیوں میں سجی انگوٹھیوں کے درمیان اس نیلم اور ہیرے کی انگوٹھی کو دیکھ کے مسکرا دیا۔ میں تمہیں جتنے بھی تحفے دوں وہ کم ہیں، محبت پاش لہجے میں کہتے ہوئے اس نے کنگن نکال کے نرمی سے اس کی سٹول کلائی کی زینت بنا دیے۔ تو اپنی ساتھ کی اس تقریر پہ طوبہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کے دھیرے سے نوفل کے ہاتھ تھام لیے۔ وہ بے اختیار چونک گیا۔ میری کون سی نیکی کا صلہ ہے میں نہیں جانتی نوفل، لیکن میں آج اپنے دل و روح کی گہرائیوں سے یہ قرار ایک بار پھر کرنا چاہتی ہوں کہ میں آپ سے بہت بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، پر یہ کہ میں جب تک زندہ رہوں گی آپ کی باوفا بیوی بن کے رہوں گی۔ اور نوفل جا کو لگا تھا جیسے اتنے ماہ سال کی صحبتیں ان دو جملوں نے آن واحد میں سمیٹ لی تھی۔ یہ قرار 10 سال پہلے بھی اس کے چلتے وجود پہ ابر کرم بن کے برسا تھا، اور آج تو اس میں اپنا یقین شامل کر کے طوبہ نے اس کا دل ہی مو لیا تھا۔ اس کا عہد ٹھنڈک بن کے نوفل جا کے روم روم میں سما گیا تھا۔ وہ جھکا تھا اور اس نے طوبہ کی پلکوں پہ چمکتے آنسو اپنے لبوں سے چون لیے تھے۔ اس درجہ عقیدت پر اظہار نے طوبہ کی روح تک سرشار کر دی تھی۔ اور میں تمہاری اس اقرار کی اپنی زندگی کے آخری سانس تک حفاظت کروں گا، یہ وعدہ ہے نوفل جا کا تم سے۔ اور طوبہ کا چہرہ گلاب کی طرح کھل اٹھا تھا۔ طمانینت کے بھرپور احساس کے زیر اثر اس نے اپنا سر نوفل جا کر سینے پہ رکھ دیا تھا، جس نے اس کے وجود کو کسی قیمتی متاع کی طرح خود میں چھپا لیا تھا۔ 2 سال بعد موبائل کی مسلسل ہوتی بیل پہ نماز کی ادائیگی میں مصروف انجمن نے سلام پھیرتے ہوئے ایک طرف بڑا سیل اٹھا کے اسکرین پہ نگاہ ڈالے بنا کان سے لگایا تھا۔ ہیلو اماں جان۔ دوسری طرف سے ایک جانا پہچانا لیکن بے قرار لہجہ ان کی سماعتوں سے ٹکرایا تو انجمن جیسے پتھر کی ہو گئی۔ ہیلو اماں جان، میں احمد بات کر رہا ہوں۔ آپ کا؟ میں کسی احمد کو نہیں جانتی۔ اس سے پہلے کہ ان سے اپنا رشتہ بتاتا انجمن نے اجنبی لہجے میں سے ٹوک دیا، دوبارہ یہاں فون مت کرنا پلیز اماں جان، فون بند مت کیجیے گا، نہیں تو میں مر جاؤں گا اماں جان۔ وہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑا تھا۔ انجمن اپنی جگہ پہ ساکت رہ گئی۔ احمد حسن رو رہا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے چہرے پر تشویش تر آئی۔ مجھے معاف کر دے ماں جان، میں آپ سب کا گنہگار ہوں، وہ روتے ہوئے بولا۔ انجمن کو لگا جیسے ان سے سننے میں کوئی غلطی ہوگی، جبکہ دوسری طرف احمد پاگلوں کی طرح بولے جا رہا تھا۔ میں نے پاپا کو آپ لوگوں کو چھوڑا تھا نا، دیکھیں آج میں اکیلا رہ گیا، چھوڑ گئی وہ مجھے، چھین لیا اس نے میرے بچوں کو، کلاش کر دیا مجھے، میں تنہا رہ گیا ماں جان، بالکل تنہا۔ اور انجمن کو لگا جیسے کسی نے ان کا دل نچوڑ لیا ہو۔ یا اللہ، ان کا ہاتھ اپنے نیما لبوں پہ آ ٹھہرا تھا۔ مجھے آپ کی بددعائیں لگ گئی اماں جان، آپ کی بددعائیں لگ گئی۔ میں نے تمہیں کبھی بددعا نہیں دی۔ انجمن نے خاموشی کا قفل توڑا۔ ان کا گلا بے اختیاری بھر آیا تھا، لیکن یہ سچ ہے احمد کہ جلد یا دیر انسان نے جو بویا ہوتا ہے اسے اسی کی فصل کاٹنی پڑتی ہے۔ تم نے اجنبیت اور خود غرضی کے بیج بوئے تھے، پھر تمہارے آنگن میں اپنائیت اور اخلاص کا پھل کیسے لگ سکتا تھا؟ ماں کی بات اس کے وجود پہ کوڑا بن کے برسی تھی۔ مارے ذیل کی اس نے اپنی آنکھیں سختی سے میچ لی تھی۔ اس پھل کا ذائقہ بہت تلخ ہے اماں جان، یہ زہر مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، خدا را اس عذاب سے مجھے نجات دلا دے، مجھے اپنے پاس آنے کی اجازت دے دیں، مجھے اپنے پاس بلا لیں اماں جان۔ اس کی پکار میں تڑپ تھی، گئے وقتوں کا ملال تھا۔ انجمن کی آنکھیں زاروں کی طرح برسنے لگی تھی۔ یہ اب ممکن نہیں رہا احمد، میں صرف تمہاری ہی نہیں اپنی بیٹیوں کی بھی ماں ہوں۔ تم نے میرے ساتھ اور اپنے مرحوم باپ کے ساتھ جو کیا سو کیا، لیکن تم نے ہمارے دشمنوں کے ساتھ مل کے جس طرح میری بچیوں کی زندگی کو اپنی خود غرضی کی بھیڑ چڑھانا چاہا تھا وہ میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ تم جس طرح اپنی جوان بہنوں کو دنیا کا سرد و گرم جھیلنے کو تنہا چھوڑ گئے تھے، وہ وقت آج بھی میرے دل پہ لکھا ہے۔ اور میں، کیا آپ میری ماں نہیں؟ وہ حسرت زدہ سا بولا۔ انجمن کے دل سے ہوک سی نکلی تھی۔ تمہاری ماں تو تھی، تبھی تمہاری بیگانگی کے باوجود تم سے امید لگا بیٹھی تھی۔ یہ آسیہ سے سوچتے ہوئے انہوں نے ایک ٹھنڈی سانس لی تھی۔ تمہاری ماں کی حیثیت میں رب کے حضور تمہاری آزمائشوں کے خاتمے اور سکون کے لیے دعا کر سکتی ہوں، اس کے علاوہ فی الوقت میرے پاس تمہیں دینے کو کچھ بھی نہیں۔
وہ बोझल लहजे में बोली तो अहमद हसन के लबों से एक आहट टूटकर फिजा में बिखर गई। शायद ये तन्हाई और दयारे गैर की सर्द जिंदगी ही उस जैसे एहसास आरे इंसान की सजा थी। मुझसे नाखलक के हक में आप दुआ करेंगी, मेरे लिए ये भी बहुत है। लेकिन अम्मा जान, मैं हर आन आपकी तरफ से पुकार का मुंतजिर रहूंगा। जिस दिन आप तौबा मानो इस काबिल हुई कि मेरी खताओं को माफ कर सकें, उस दिन प्लीज मुझे पुकारने में लम्हा नहीं लगाइएगा। बात करते करते उसकी आवाज रंध गई तो अंजुमन की आंखों से आंसू फिर से जारी हो गए। अल्लाह तुम्हारी तकलीफ आसान करे। आंसू में डूबी तो अहमद की समातों से टकराई तो उसका रुआ रुआ माँ की अजमत के आगे सरनगूं हो गई। उसकी बेहिस्सी और बेशर्मी की दास्तान सालों पे मुहित थी और उसकी माँ उसके चंद अशकों पे उसे दुआएं देने पर उतर आई थी। सच है, माँ जैसा अनमोल दिल और बड़ा सरफ इस रोए जमीन पे ना किसी का है और न कभी हो सकता है। उसने उन्हें तकलीफों के सिवा और कुछ नहीं दिया था। वो बदले में उसी की तकलीफों के खात्मे की दुआ कर रही थी। ये हौसला भला एक माँ के सिवा किसी का हो सकता था। अमर के आंसू यूं बह निकले थे कि उसका गिरेबान तक तर हो गया था। अल्लाह हाफिज अम्मा जान, उसके लब का कपाए थे। अल्लाह हाफिज, अंजुमन धीरे से बोली थी और फिर उनके दरमियान राब्ता मुनक़ता हो गया था। कब तक के लिए, ये दोनों में से कोई नहीं जानता था। अवाइल मार्च की एक महकती शाम थी। नौफल अपने क्लाइंट से मिलकर होटल की लॉबी में खड़ा अली से फोन पे बात कर रहा था जब उसकी नजर सामने से आते ही कपल से चाट कराई थी और गो के उसने एक अरसे के बाद उस चेहरे को देखा था। फिर भी वो लम्हे में उसे पहचान गया था। वो नगीन फारूक की सहेली आयशा थी। इससे पहले कि नौफल अपनी निगाह का जाविया बदलता, आयशा की नजरें भी उस तरफ उठ गई थी। वो बुरी तरह ठटकी थी और अकेले ही लम्हे अपनी जगह पे रुक गई थी। उसे अपनी जानिब तकता पाके नौफल ने अजनबिया से मुंह मोड़ लिया था। अपने ध्यान में अली से बात करके वो जूं ही पलटा था। खुद से थोड़े फासले पर आयशा महमूद को अपना मुंतजिर पाके चौंक गया था। वो धीरे धीरे कदम उठाती उसके मुकाबले आ खड़ी हुई थी। कैसे हो नौफल जा? उसके बची चेहरे पे निगाहें जमाए वो धीरे से बोली तो नौफल के लबों की तराश में इस्तहज़ाया मुस्कुराहट फैल गई। कैसा होना चाहिए मुझे? वो पुरसुकून अंदाज में बोला तो आयशा ने गहरी सांस ली। बहुत खुश और बहुत मुतमईन, क्योंकि तुमसे अच्छा इंसान ये दोनों चीजें डिजर्व करता है। वो बिना किसी पसो पेश के गोया हुई तो नौफल बुरी तरह चौंक गया। वो कम अज कम नगीन फारूक की बचपन की सहेली के मुंह से अपने लिए इन अल्फाज की तवक्का नहीं कर रहा था। तारीफ के लिए शुक्रिया, सपाट लहजे में कहते हुए उसने जाने के लिए कदम बढ़ाए तो आयशा बेख्तियार बोल उठी, तुम मुझसे कुछ नहीं पूछोगे? उसके बाद भी नौफल के उठते कदम रुक गए। मैं गैर मुतलका लोगों के बारे में तजस्सुस नहीं रखता, बेनियाजी से कहता वो आगे बढ़ गया। सोने के पिंजरे में कैद है वो। अपने पीछे उसे आयशा की आवाज सुनाई तो नौफल एक पल को साकत हो गया, लेकिन उसने आयशा की तरफ पलटने की जहमत नहीं की। आयशा ने उसकी चौड़ी पुश्त की तरफ देखा था और बोझे लहजे में बोली थी, अपने प्लान की नाकामी पे नगीन का नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था। वो कितने माह न्यूरो सर्जन और साइकेट्रिस्ट के जेरे इलाज रही थी, जिसके बाद डॉक्टरों के मशवरे पे उसके माँ बाप ने उसकी शादी कर दी थी। उसका शोहर एक बहुत बड़ा अफीसर है। वो नगीन को देखकर उस पर बुरी तरह फरीफ्ता हो गया था। लेकिन फिर पता है क्या हुआ? वो लम्हा भर को रुकी। उस शख्स ने नगीन को सब कुछ दिया सिवाय एक वफा के, और नौफल अपनी पलके झपकना भूल गया। वो हर दूसरे हफ्ते एक नई लड़की के साथ होता है। नगीन को उफ तक करने की इजाजत नहीं, क्योंकि वो जिस क्लास से ताल्लुक रखता है वहाँ ये सब बातें मायूब नहीं समझी जाती। ड्रिंक करना, महफिलें सजाना, ये उसके रूटीन के मशागिल हैं। लेकिन नगीन समेत ना तो उसकी फैमिली कुछ कर सकती है और ना ही उस शख्स को उसकी गलत हरकतों पे टोक सकती है, क्योंकि उन लोगों ने उसके शोहर के साथ कई जगह पे इन्वेस्टमेंट कर रखी है। इस पर मुस्तजाद उसका असर और रसूख, वो सब मुकम्मल तौर पे बेबस है उसके आगे। और नौफल को अपने रब के इंसाफ पे यकीन आ गया था। उसने जिस अज़िया से तौबा उसे दो चार करना चाहा था, वो अब खुद दिन रात उसी अजाब से गुजर रही थी और चाह कर भी अपनी मदद नहीं कर सकती थी। नगीन फारूक के अंजाम ने नौफल पे अजीब सी कैफियत तारी कर दी थी। वो ना खुशी महसूस कर रहा था ना गम, लेकिन उसके अंदर इत्मीनान जरूर धर आया था। एक गहरी सांस लेते उसने जाने के लिए कदम बढ़ा दिए थे। उसे आगे बढ़ता देख के आयशा ने कुछ कहना चाहा, लेकिन फिर अपने लब भींच लिए थे। उसके रूह पे दरे बोझ पे आज कितने अरसे बाद कमी वाक़या हुई थी। नौफल ने जिस वक्त गाड़ी घर के पोर्च में
घड़ी की शाम के 6 बज रहे थे। वो दरवाजा खोल के बाहर निकला तो नजर सीधी लान में मुलाजिम के साथ खेलते उस मासूम और प्यारे से चेहरे पे जा ठहरी, जिसे देखते हुए अपनी सारी थकावट, हर परेशानी भूल जाता था। नौफल की गाड़ी देख के वो भी हाथ में पकड़ी रंगीन बॉल फेंक के मुस्कुराता और डगमगाते कदमों से उसकी तरफ भागा था। नौफल पूरी दुनिया भुला के उसकी जानिब लपका था और अपने बेटे आफान जा को अपनी बाहों में भर के उसे बेइख्तियार चूम लिया था। मेरी जान, उसने अपने लाडले को खुद से लगा लिया था। तभी दाखिली दरवाजा खुला तो उसकी मनमोहनी सी बेगम साहिबा बाहर तशरीफ ले आई थी। उसे देख के नौफल की आंखों में हमेशा की तरह मोहब्बत ही मोहब्बत फैल गई थी। कार्टन के रेड 3-piece सूट में उसकी रंगत दमक रही थी, लेकिन भंवरा सी आंखों में खफगी के रंग देख के नौफल बेबस सा मुस्कुरा दिया था। अरे बाबा, आ तो गया हूँ, मैंने आपसे जल्दी आने के लिए कहा था। वो खफगी से बोली तो नौफल को अपनी ताखीर की वजह के साथ ही आयशा से होने वाला टकराव भी याद आ गया। वो एक गहरी सांस लेता उसके करीब चलाया। अच्छा, इधर आओ, मुझे तुम्हें एक बात बतानी है। उसका इरादा तूबा को लान में ले जाकर सारी रोदात सुनाने का था, मगर तूबा ने उसका हाथ पकड़ लिया। बाद में बताइएगा, पहले आप अंदर चलें। वो उसे खींचते हुए बोली तो नाचार नौफल को उसके साथ अंदर आना पड़ा था, लेकिन जो ही उसने लाउंज में कदम रखा था वो ठटक कर रुक गया। सामने मेज पे बड़े से केक पर मोमबत्तियां सजाए उसके सभी घर वाले उसके मुंतजिर थे। हैप्पी बर्थडे टू यू, मुस्कुराते हुए सबने एक जुबान होकर उसे विश किया तो नौफल के चेहरे पे जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट आ रही। बेख्तियार आगे बढ़ते हुए उसने सबसे पहले अपनी अम्मी और अम्मा जान से दुआएं ली थी और फिर अपने नटखट से भाई के गले जा लगा था। आप क्या समझे थे कि हम सब भूल गए? मुहिब ने शरारत से उसकी तरफ देखा तो नौफल की मुस्कुराहट गहरी होगी। और नहीं तो क्या, सिवाय जहा के तुम लोगों में से मुझे किसी ने विश जो नहीं किया था। वो तो ऑस्ट्रेलियन बन चुकी है, हालांकि मैंने उसे फोन पे मना भी किया था। मुहिब मुस्कुराया। आप कोई भूलने वाली हस्ती हैं भाई। मां नूर हंसते हुए अपने बहनोई और शोहरे नामदार के पास आ खड़ी हुई तो नौफल का हाथ मुशफिक अंदाज में उसके सर पर आ ठहरा। उन सब की दुआओं और तालियों के दरमियान नौफल जाने केक काटा था। अफान बाप की गोद में चढ़ा सबकी देखा देखी धड़ाधड़ तालियां पीटे जा रहा था। उसकी किलकारियों से सभी महफूज हो रहे थे। ये मेरी तरफ से आपका गिफ्ट। तूबा ने नौफल के लिए उसके पसंद की ब्रांड की घड़ी खरीदी थी। नौफल ने केस खोला तो अंदर सिल्वर चेन में वही डिजाइन था जो चंद दिन पहले मार्केट में आया था और नौफल को बेहद पसंद आया था। वाह, ये तो कमाल कर दिया। नौफल की आंखों में पसंदीदगी देख तूबा खिल उठी थी। कमाल तो तब होगा जब मुहतरमा ये घड़ी आपको पहनाएंगी भी। मुहिब ने हंसपे आदत एक नया शोशा छोड़ा तो सभी ने शोर मचा दिया। नाचार तूबा को ये कमाल दिखाना पड़ा था। उसके नौफल का हाथ थामने की देर थी, मुहिब की शोख आवाजों ने उसका चेहरा गुलाबी कर दिया था। उसके चेहरे पे बिखरी कोसे कज़ा नौफल को हंसने पे मजबूर कर गई थी। तूबा ने निहायत नरमी से उसके हाथ में मौजूद घड़ी उतारी थी और अपना दिया गया तोहफा इंतहाई मोहब्बत से उसकी मजबूत कलाई की जीनत बना दिया था। नौफल ने हंसते हुए उसे अपने बाजू के घेरे में ले लिया था। वाह वाह, क्या यादगार लम्हा है। 1 मिनट। मुहिब ने झट से अपना मोबाइल निकाला था। नौफल ने मुस्कुराती नजरों से अपने इर्द गिर्द बिखरे रिश्तों को देखा था। रिश्ते जो जिंदगी की खूबसूरती हैं, रिश्ते जिन्हें निभाना हर किसी के बस की बात नहीं। बेख्तियार उसने अपने रब का शुक्र अदा किया था जिसने उसे एक जिंदा दिल अता किया था, वरना मुर्दा दिल वाले बेहिस और खुदगर्ज लोगों का जो अंजाम कुदरत करती है वो तो वो देख ही चुका था। फिर चाहे वो हसन मुजतबा थे, अहमद हसन या नगीन फारूक, सबके हिस्से में सिवाय तन्हाई और खसारे के और कुछ नहीं आया था, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। बेख्तियार नौफल ने अपने बासों में मौजूद अपनी दोनों मताओं को कुछ और भी मजबूती से खुद में समेट लिया था। अपने गिर्द नौफल की गिरफ्त को मजबूत पाके तूबा चौंकी थी। फिर उसने मुस्कुराते हुए अपना सर नौफल जाके बाजू से टिका दिया था। ये प्यारा इंसान जो उसे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज था, उसका शरीके सफर नहीं बल्कि उसका संगे पारस था। वो संगे पारस जिसने उसके भाग जगा दिए थे, जिसके छूते ही वो सोना बन गई थी। ब्यूटीफुल। और मुहिब जान ने इस मुकम्मल पल को हमेशा हमेशा के लिए कैमरे में कैद कर लिया था।